कोरोना की दूसरी लहर के बायस बंद किए गए तालीमी इदारे मरहलावार खुलने लगे। मैट्रिक और इंटरमीडिएट क्लासेस लग गईं। एसओपीज पर अमल दरामद लाजिम। बच्चों के मास्क चेक किए गए, हाथ सैनिटाइज कराए गए। क्लासरूम्स में समाजी फासले का ख्याल रखते हुए बिठाया गया। महकमा तालीम की जानिब से मॉनिटरिंग के लिए खुसूसी टीमें तश्कील। फैसलाबाद में धुंध छा गई। मोटरवे M3 और M4 बंद। मोटरवे पुलिस हुकाम की शहरियों को हेल्पलाइन और ऐप से रहनुमाई लेने की हिदायत। धुंध के बायस बड़ी शाहराहों पर ट्रैफिक रवानी सुस्त रवि का शिकार। कम से कम दर्जा हरारत 7, ज्यादा से ज्यादा 14 डिग्री सेंटीग्रेड रहने का इम्कान। गवर्नर पंजाब चौधरी सरवर आज फैसलाबाद का दौरा करेंगे। फैडमिक जाने समेत जुमरा में सरवर फाउंडेशन की वाटर फिल्ट्रेशन प्लांट का इफ्तिताह भी करेंगे। 16 देहातों के 57,000 से जायद खानदानों को घर की दहलीज पर पीने का साफ पानी मुयस्सर आएगा। मंसूबे पर 16 करोड़ 17,50,000 रुपए लागत आएगी। सियासी समाजी शख्सियात से मुलाकातों समेत मुख्तलिफ तकारीब में शिरकत भी करेंगे। बाल काट दिए, मूंछें मूंड दी, जानवरों के साथ जंजीरों में जकड़ दिया। नौकरी छोड़ने पर बासरफराद का नौजवान पर वहिशाना तशद्दुद। थाना चकझुमरा की हुदूद में पेश आने वाले वाक़े पर वज़ीर आला पंजाब सरदार उस्मान बुज़दार का नोटिस। आरपीओ फैसलाबाद से रिपोर्ट तलब कर ली। मुतासरा नौजवान की मुद्दत में 5 नामजद मुल्जिमान के खिलाफ मुकदमा दर्ज। एक मुल्जिम गिरफ्तार, बाकी फरार। ठंडे मौसम में गैस भी ठंडी पड़ गई। फैसलाबाद में सुई गैस उड़नछू, इस्लामिया पार्क, गुलिस्तान कॉलोनी, मंसूराबाद, निशाताबाद, दी ग्राउंड समेत दीगर इलाकों में लोड शेडिंग। नाश्ते की तैयारी मुश्किल और खाना पकाना भी घरेलू खवातीन के लिए इम्तिहान। लोग होटल से खाना मंगवाने पर मजबूर। जंग में भी सुई गैस प्रेशर में कमी की शिकायत। मुतबादिल ईंधन इस्ताफी बोझ, महंगाई ने कंगाल कर दिया आवाम की दुहाई। चीनी की लंबी छलांग 100 रुपए फी किलो तक जा पहुंची। चीनी की बढ़ती कीमतों पर फैसलाबाद के शहरियों का हुकूमत से नाराजगी का इजहार। कहते हैं कि साल नौ के आगाज से हुकूमत ने महंगाई के तमाम रिकॉर्ड तोड़ दिए। गरीब आवाम को फौरी तौर पर रिलीफ फराहम किया जाए। धागे की बढ़ती कीमत पर तहफुजात। बेडशीट मैन्युफैक्चरर्स ने सर जोड़ दिए। ऑल पाकिस्तान बेडशीट मैन्युफैक्चरर्स एसोसिएशन के इजलास में कॉटन की किल्लत और धागे की कीमत पर परेशानी का इजहार। हुकूमत से धागे की कीमतें कम करने का मुतालबा। बढ़ती हुई महंगाई ने इलेक्ट्रॉनिक्स के कारोबार को भी मुतासिर कर दिया। राना मोहम्मद नवीद ने बढ़ती महंगाई को हुकूमती नाकिस पॉलिसीज को जिम्मेदार करार दे दिया। सदर ऑल फैसलाबाद इलेक्ट्रॉनिक्स एंड इंस्टॉलमेंट एसोसिएशन कहते हैं महंगाई ने कारोबार तबाह कर दिए हैं। हुकूमत फौरी तौर पर महंगाई को कंट्रोल करे। वज़ीर आज़म की जानिब से इंडस्ट्री के लिए न्यू इंस्पेक्शन रेजीम मुतारिफ। सनतकारों और मजदूरों का ऑनलाइन इंस्पेक्शन सिस्टम पर इजहार इत्मीनान। लेबर नुमाइंदगान का मुमकिन धरने और एहतजाज की कॉल वापस लेने का ऐलान। सदर LQM लतीफ अंसारी ने शोबा इंडस्ट्री के तमाम मजदूरों को रजिस्टर्ड कराने का मुतालबा कर दिया। मुबैना करप्शन की वीडियो वायरल होने का मामला। टोबा में CEO हेल्थ की प्रेस कॉन्फ्रेंस। अकाउंट ऑफिसर मोहम्मद इशफाक की जानिब से लगाए गए इल्जामात को बेबुनियाद करार दे दिया। डॉक्टर जफर सियाल का वीडियो को फॉरेंसिक कराने का मुतालबा। पेट्रोलिंग पुलिस में ट्रांसफर पोस्टिंग पॉलिसी पर नजरसानी के लिए तजावीज तलब। मुख्तलिफ फोरम्स पर एहलकारों की जानिब से ट्रांसफर पोस्टिंग पॉलिसी तब्दील करने के लिए दरखास्त मौसूल। SP हेडक्वार्टर ने रीजनल पेट्रोलिंग पुलिस अफसरान को मरासला जारी कर दिया। फैसलाबाद में महकमा कस्टम्स का अफसरान और मुलाजिमीन की कारकर्दगी जांचने का फैसला। मुलाजिमीन की कारकर्दगी HRS सिस्टम में अपडेट की जाएगी। दफातर में मुलाजिमीन की तादाद भी बताना होगी। कारकर्दगी रिपोर्ट्स की रोशनी में परफॉर्मेंस अलाउंस का फैसला होगा।
طالبات کو وظائف کی فراہمی کے لیے رجسٹریشن کا عمل جاری۔ محکمہ تعلیم جنگ نے مانیٹرنگ کے لیے ٹیمیں تشکیل دے دیں۔ روزانہ کی بنیاد پر اس 80 سے زائد طالبات کی رجسٹریشن کا ٹاسک والدین کو غیر ضروری سینٹر میں طلب کرنے سے روک دیا گیا۔ فیصل آباد میں پی ڈی ایم کی ریلی کب ہوگی؟ لیگی کارکنان قیادت کے اعلان کے منتظر۔ ڈویژنل صدر مسلم لیگ نون حاجی اکرم انصاری کہتے ہیں ضمنی انتخابات کی وجہ سے شیڈول متاثر ہوا، سینٹ انتخابات کے بعد ہی نئی پالیسی مرتب ہوگی۔ فیصل آباد میں چودھری ٹریڈرز کی 5 سال مکمل ہونے پر تقریب۔ صوبائی وزیر برائے انسپیکشن ٹیم اجمل چیمہ اور صوبائی وزیر برائے کالونیز خیال احمد کاسرو کی شرکت۔ الیکٹرانکس اینڈ انسٹالمنٹ ایسوسی ایشن کے عہدیداروں سمیت دیگر بھی شریک۔ سابق ایم این اے میاں محمد فاروق کی بیٹی کے سال و ثواب کے لیے فیصل آباد میں دعائیہ تقریب۔ مرحومہ ضلعی صدر مسلم لیگ نون میاں قاسم فاروق کی ہمشیرہ ہیں۔ سابق ایم این اے میاں عبد المنان، عرفان منان سمیت سیاسی اور سماجی شخصیات کی شرکت۔ اس سال و ثواب کے لیے دعا کی گئی۔ کوآرڈینیٹر ٹو گورنر پنجاب ظفر اقبال سندھو کا گیتاوالا چوک میں بنے اولڈ ایج ہوم کا دورہ۔ بزرگ والدین کو دی جانے والی سہولیات کا جائزہ لیا، اپنے مکمل تعاون کی یقین دہانی کرائی۔ دی پنجاب اسکول سسٹم فیصل آباد میں محفل چیئرمین ایسوسی ایشن آف پرائیویٹ اسکولز خالد حیات کموکا نے اہتمام کیا۔ علامہ شوکت علی کا والدین کی شان پر خصوصی خطاب۔ قاری آصف سیالوی، پرنسپل عمر حیات اور اسم حیات سمیت دیگر کی شرکت۔ سرگودا روڈ پر نجی مارکی میں ریزرو انسپکٹر پولیس محمد لائن محمد عاطف ریاض کی دعوت ولیمہ، جبکہ ملک شاہد علی، ملک اعجاز احمد، مرزا انجم کمال، ڈی ایس پی اشتیاق رسول، ایس ایچ اوز مظفر عرفان، میاں زاہد سمیت سیاسی، سماجی اور کاروباری شخصیات کی شرکت۔ نوبہتہ جوڑے کے لیے نیک خواہشات کا اظہار۔ اور جنگ میں محکمہ اسپورٹس کے زیر اہتمام تیکوانڈو چیمپئن شپ جنگ چنیور ٹوبا اور فیصل آباد کے کھلاڑیوں نے مختلف ویٹ کیٹیگری میں حصہ لیا۔ تمام کھلاڑیوں نے اپنے ٹیلنٹ کا مظاہرہ پیش کیا۔ چیمپئن شپ کے انعقاد کو محکمہ کھیل کا اہتمام قرار دیا۔ ٹھنڈے موسم میں گیس بھی ٹھنڈی پڑ گئی۔ فیصل آباد میں سوئی گیس اڑنچو، اسلامیہ پارک، گلستان کالونی، منصور آباد، نشاط آباد، دی گراؤنڈ سمیت دیگر علاقوں میں لوڈ شیڈنگ۔ ناشتے کی تیاری مشکل اور کھانا پکانا بھی گھریلو خواتین کے لیے امتحان۔ لوگ ہوٹل سے کھانا منگوانے پر مجبور۔ جنگ میں بھی سوئی گیس پریشر میں کمی کی شکایات۔ متبادل ایندھن اضافی بوجھ، مہنگائی نے کنگال کر دیا عوام کی دہائی۔ چینی کی لمبی چھلانگ 100 روپے فی کلو تک جا پہنچی۔ چینی کی بڑھتی قیمتوں پر فیصل آباد کے شہریوں کا حکومت سے ناراضگی کا اظہار۔ کہتے ہیں کہ سال نو کے آغاز سے حکومت نے مہنگائی کے تمام ریکارڈ توڑ دیے۔ غریب عوام کو فوری طور پر ریلیف فراہم کیا جائے۔